पुनेर में अम्बेला चेक पोस्ट पर रात गए दहशत गर्दों की फायरिंग, एक पुलिस एहलकार शहीद जबकि दूसरा जख्मी। शहीद एहलकार की फजल राजी के नाम से शनाख्त, जख्मी एहलकार को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। बानिया PTI की 9 मई समेत 7 मुकदमात में अबूरी दरख्वास्त, जमानतों पर समात। आज इंसदादे दहशतगर्दी अदालत लाहौर में होगी। जेल से वीडियो लिंक पर बानिया PTI की हाजिरी लगवाने की हिदायत, अदालत ने वकला को दलाइल के लिए तलब कर रखा है। और पुलिस अफसरान और अहलकारों के खिलाफ सानिया मॉडल टाउन इस्तगासा केस पर समात आज होगी। इंसदादे दहशतगर्दी अदालत लाहौर ने मुतफर्रिक दरख्वास्त पर दलाइल के लिए फरीकैन को तलब कर रखा है। पाकिस्तान अवामी तहरीक के सीनियर वकील मखदूम मजीद शाह अदालत पेश होंगे। 9 मई के केसेस के तमाम 498 मुल्जिमान का बाकायदा ट्रायल आज से शुरू होगा। इंसदादे दहशतगर्दी अदालत के जज मलिक एजाज आसिफ अदियाला जेल में समात करेंगे। साबिक वज़ीर दाखिला शेख रशीद भी तलब। बानिया PTI और शाह महमूद कुरैशी पर फर्द जुर्म आयद होने का इनकार। इंतखाबी मुहिम का आज आखिरी रोज, रात 12 बजे जलसे जुलूस रैलियां खत्म। खिलाफ वर्जी की सूरत में कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। 26 करोड़ बैलेट पेपर्स की तरसील का काम मुकम्मल। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिंध कहते हैं वोटों की गिनती के दौरान एक एजेंट को मौजूद रहने की इजाज़त होगी। अमन व अमान की सूरत हाल को काबू में रखने के लिए पाक फौज कल से अपनी जिम्मेदारियां संभालेगी। कराची के तमाम सीटें को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जीतेंगे, मेरे नुमाइंदे मुंतखब होंगे तो मेरे लिए आसान होगा कि मैं तमाम इलाके में काम करूं। कराची वाले 20 नशिस्तें दिलाए। पीपल्स पार्टी की सियासत, खिदमत और नवाज शरीफ की जाती दुश्मनी है। शहर कायद में लसानियत और मजहबी मुनाफरत पर इंतखाब लड़ने वालों को वोट ना दें, तीर पर ठप्पा लगाएं। शहर के मसाइल में खुद हल करूंगा। बिलावल भुट्टो की कराची में रैलियां। खिताब में कहा अशराफिया से मराद लेकर गरीब को देंगे। दिया मेरी जगह लाई किसको, जिसने कहा मैं अवाम को 1 करोड़ नौकरियां दूंगा। बोलो यार किसी को नौकरी मिली, अगर मिली तो हाथ खड़ा करो। और कहते कि यूथ हमारे साथ है, पाकिस्तान की यूथ, और यूथ तो मेरे साथ ये खड़ी है। ये तो कोई यूथ मेरे साथ, ये यूथ नहीं है। यूथ मुस्लिम लीग नून के साथ, मुझे निकाल कर जिसे लाए उसने झूठे वादे किए, मुझे ना अहल करार देने वाला सारी जिंदगी के लिए खुद ही डिस्क्वालीफाई हो गया। नवाज शरीफ का मरी में जवाब, मोटरवे बनाएं और ट्रेन चलाने का ऐलान। इंशाल्लाह हम एक मोटरवे भी बनाएंगे इधर से इंशाल्लाह, जो पूरे मरी के चारों तरफ मोटरवे आएगी, चारों तरफ, पिंडी से और इस्लामाबाद होते हुए मरी तक ट्रेन लेके आए, ट्रेन। और फिर ये ट्रेन यहाँ सिर्फ यहाँ न रुके, आगे मुजफ्फराबाद जाए। मुझे वो बेहिसी भूलती नहीं कि मरी में सैकड़ों अफराद बर्फ के नीचे दब कर हलाक हो गए, लेकिन वो जो बेहिस हुक्मरान थे उनके कान पे चूम तक नहीं की, और लोग मदद के लिए पुकारते हैं, वो नहीं आए। यहाँ से प्राइम मिनिस्टर हाउस कितना दूर है मुझे बताओ। साबिक वजीर आजम सानेहा मरी का जिम्मेदार। गुज़श्ता 5 साल यहाँ माफियाज को लाया गया। इलेक्शन में मरी वाले घुसपैठियों को भगा देंगे। मरियम नवाज का जलसे से खिताब। लेवल प्लेइंग फील्ड मिली, ना बाहर निकलने की इजाजत। बैरिस्टर गौहर का बुनेर में जलसे से खिताब। PTI रहनुमा बोले पूरी क़यादत नजरबंद है या गिरफ्तार। बाजौड़ में रेहान ज़ेब का कत्ल हमारे लिए बड़ा नुकसान है। अवाम 8 फरवरी को 2/3 अक्सरियत से कामयाब करवाएं। कारकुन फार्म 45 लेने तक पोलिंग स्टेशन में रहेंगे। रावलपिंडी के हल्का NS 57 में पीपल्स पार्टी का पावर शो। ग्लास फैक्ट्री के जलसे में मुख्तार अब्बास की बग्घी में एंट्री। कहा 2018 का इलेक्शन साकिब निसार और शेख रशीद ने हमसे छीना, इस बार अवाम की जीत होगी। अमरीका को पाकिस्तान में पुरतशद्दुद वाक़यात, मीडिया और इंटरनेट की आज़ादी समेत इज़हार राय में रुकावट पर तशवीश। नायब तर्जुमान महकमा ख़ारिजा वेदांत पटेल ने कहा कि पाकिस्तान के इंतखाबी अमल को करीब से देख रहे हैं। खौफ, तशद्दुद या धमकी के बगैर पाकिस्तानी अवाम को
اپنے سیاسی مستقبل کا فیصلہ کرنا ہے۔ وفاقی کابینہ کا اجلاس آج ہوگا، 11 نکاتی ایجنڈا جاری۔ احتساب عدالتوں کی تشکیل نو پر وزارت قانون کی سمری منظوری کے لیے پیش کی جائے گی۔ لاپتہ افراد پر بنائی گئی وزارتی کمیٹی کا کابینہ کو اپنی رپورٹ پیش کرے گی۔ وزارت خزانہ انتخابی قوانین کی خلاف ورزی کرنے لگی، الیکشن کمیشن کے احکامات ہوا میں اڑا دیے۔ ایف بی آر کی تشکیل نو پر کام روکنے کی بجائے اصلاحات کا عمل جاری، ریفارمز کے لیے اعلیٰ سطحی کمیٹی قائم کر دی گئی، وزیر خزانہ سربراہ بن گئیں۔ کشمیر میں جو کچھ ہو رہا ہے اس سے ہم لا تعلق نہیں رہ سکتے۔ ہم جموں کشمیر تنازع کے اہم فریق ہیں۔ ہندوستان جموں کشمیر کے عوام کی خواہشات کے برخلاف جموں کشمیر پر یک طرفہ طور پر کوئی حتمی حل مسلط نہیں کر سکتا۔ یوم یکجہتی کشمیر پر سپہ سالار جنرل عاصم منیر کا وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کے ساتھ کنٹرول لائن کے اگلے مورچوں کا دورہ۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارت کے مظالم کے سامنے سینہ سپر کشمیریوں کی بھرپور حمایت کے عزم کا اعادہ۔ کہا پاکستان کی خود مختاری کے خلاف جارحیت کا بھرپور فوجی طاقت کے ساتھ جواب دیا جائے گا۔ پاکستان اور آزاد کشمیر کے عوام آپ کی پشت پر ہیں اور سفارتی سطح پر مسئلہ کشمیر کو اجاگر کریں گے۔ وہ وقت دور نہیں کہ جب مقبوضہ کشمیر کے عوام آزادی کی نعمت سے ہمکنار ہوں گے اور آزاد فضاؤں میں فتح کا جشن منائیں گے۔ کراچی کے مختلف علاقوں میں سی ٹی ڈی کا کامبنگ اینڈ سرچ آپریشنز نیوی کالونی، مچھر کالونی، لیاری اور صدر سے ملحقہ علاقوں میں کیا گیا۔ ناخوشگوار واقعے سے بچنے کے لیے مشتبہ مقامات پر کارروائی۔ غزہ میں اسرائیلی فوج کی بمباری جاری، مزید 123 فلسطینی شہید، بمباری سے مسجد اور رہائشی عمارتیں تباہ، کئی لوگ ملبے تلے دب گئے۔ خان یونس میں بھی شدید لڑائی، کئی مقامات پر اسرائیلی فوج پسپا۔ روس کی درخواست پر غزہ کی صورتحال پر اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کا اجلاس آج ہوگا۔ امریکی وزیر خارجہ انٹونی بلنکن کا خطے میں امن کا ایک اور مشن، ریاض سے سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان سے ملاقات۔ 2 گھنٹے طویل ملاقات میں غزہ میں انسانی امداد کی فراہمی اور تنازع کو مزید پھیلنے سے روکنے پر بات چیت۔ انٹونی بلنکن مصر، قطر، اسرائیل اور مغربی کنارے کا بھی دورہ کریں گے۔ شام میں امریکہ کے سب سے بڑے فوجی اڈے پر ڈرون حملہ، 6 کمانڈر مارے گئے، 24 زخمی۔ مزاحمت کار گروپ نے مشرقی صوبے میں العمر آئل فیلڈ میں جنگجوؤں کو نشانہ بنایا۔ امریکی فوج کی طرف سے ہلاکتوں کی اطلاع نہیں ملی۔ برطانیہ کے شاہ چارلز کو کینسر ہو گیا، برطانوی شاہی محل نے اس خبر کے ساتھ شاہ چارلز کی تصاویر شیئر کر دیں۔ بکنگھم پیلس سے جاری اعلامیے کے مطابق کئی قسم کے ٹیسٹ ہونے کے بعد ڈاکٹرز نے شاہ چارلز کو عوامی مقامات پر جانے سے روک دیا ہے۔ پنجاب کے میدانی علاقوں میں صبح کے اوقات میں چند مقامات پر دھند کا راج۔ کراچی میں بارش کے بعد سردی کی شدت میں اضافہ، آج ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک رہے گا۔ بالائی علاقوں اور شمال مشرقی بلوچستان میں چند مقامات پر تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش اور پہاڑوں پر برف باری کا امکان۔ سندھ پریمیئر لیگ کا پہلا ٹائٹل میرپور خاص کے نام رہا۔ فائنل میں میرپور خاص ٹائگرز نے حیدرآباد بہادرز کو 79 رن سے ہرا دیا۔ عثمان طارق کی طوفانی بولنگ 16 رنز دے کر 5 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا۔ سجاد علی 26 اور حسن نواز 24 رنز بنا سکے۔